वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदारत में गंदम की तलब और असद और वफाकी हुकूमत की खरीदारी के प्रोग्राम के हवाले से इजलास। गंदम की खरीदारी का अमल साफ और शफाफ बनाने के हवाले से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाए। किसानों की तरक्की और खुशहाली के लिए भरपूर इक़दाम उठाए जाएंगे। हुकूमत मुल्क में ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के हवाले से हर मुमकिन कोशिश कर रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। पाकिस्तान चीन वज़ीर ख़ारजा स्ट्रेटेजिक डायलॉग का 5वां दौर। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार 4 रोज़ा दौरे पर बीजिंग पहुँच गए। इलाकाई सूरत हाल, सी पैक मनसूबों की अपग्रेडेशन और रवाबित के फ़रोग़ पर बातचीत होगी। नायब वज़ीर आज़म की चीन की आला क़यादत से मुलाकातें भी होंगी। पाकिस्तान और बैनुल-अक़वामी मालियाती फंड्स के दरमियान मुज़ाकरात का आगाज़। पाकिस्तान और IMF के दरमियान ये 24वां प्रोग्राम है। पाकिस्तान बैनुल-अक़वामी मालियाती फंड के साथ एक तवील मुद्दती और एक बड़े प्रोग्राम का ख़्वाहां है। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान। 100 इंडेक्स मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। 580 से ज़ायद पॉइंट्स के इजाफे के साथ इंडेक्स 73,671 पर ट्रेड कर रहा है। स्टॉक मार्केट में 10 करोड़ 95 लाख से ज्यादा शेयर्स का कारोबार। शेयर्स की मालियत 4 अरब 24 करोड़ रुपए से ज्यादा। 172 कंपनीज के शेयर्स की कीमतों में इजाफा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर इजहार तशवीश। मुतालबात के हल के लिए पुरअमन रास्ता इख्तियार किया जाए। बहस मुबाहिसे और पुरअमन एहतजाज जमहूरियत का हुस्न है। कानून हाथ में लेने और सरकारी अमलाक को नुकसान पहुँचाना नाकाबिले बर्दाश्त है। मामले पर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर से गुफ्तगू हुई है। मुस्लिम लीग नून के अहदेदारों को एक्शन कमेटी के रहनुमाओं से बात करने की हिदायत भी की है। मोहम्मद शहबाज शरीफ। सदर ममलकत से पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखने वाले आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के अरकान की मुलाकात। फरीकैन तहम्मुल का मुजाहिरा करें। मसाइल बातचीत और बाहिमी मुशावरत से हल किए जाएं। तमाम स्टेक होल्डर्स जिम्मेदारी से काम लें ताकि दुश्मन अनासिर हालात का फायदा न उठा सकें। सदर आसिफ अली जरदारी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी को चेयरमैन मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान मुंतखब होने पर मुबारकबाद। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कौमी मफादात की खातिर मुश्किल फैसलों में हुकूमत का भरपूर साथ दिया। उम्मीद हूँ कि डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी की क़यादत में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट अवाम की हकीकी नुमाइंदगी करते हुए उनके मसाइल के हल के लिए मज़ीद मुतहर्रिक होगी। वज़ीर आज़म। स्मगलिंग, टैक्स चोरी, जालसाजी और गैर कानूनी तिजारत। टैक्स की मद में पाकिस्तान को सालाना खरबों रुपए का नुकसान। एक्शन एंड काउंटर ट्रेड अलायंस की जानिब से माली साल 2023-24 के अदाद-ओ-शुमार पर मबनी रिपोर्ट आए। हुकूमत और SIFC स्मगलिंग और टैक्स चोरी की रोकथाम के लिए सरगर्म। गजा के मुख्तलिफ इलाकों पर इसराइली फ़ौज के फ़ज़ाई और ज़मीनी हमलों में तेज़ी। मज़ीद 63 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। मजमूई तादाद 35,000 से तजावुज़ कर गई। सहूनी फ़ौज का जबालिया, बैतुल्लाहिया और वस्ती गजा को खाली करने का हुक्म। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस का गजा में फ़ौरी जंगबंदी और इमदाद बढ़ाने पर जोर। भारत में लोकसभा इंतखाबात के चौथे मरहले का आगाज। चौथे मरहले में 10 रियासतों समेत विफाक के ज़ेर इंतजाम 96 सीटों के लिए वोटिंग। मकबूजा जम्मू कश्मीर की श्रीनगर लोकसभा सीट पर भी पोलिंग जारी। BJP ने शिकस्त के खौफ से मकबूजा कश्मीर में कोई उम्मीदवार खड़ा नहीं किया। भारतीय मसालों में कैंसर पैदा करने वाले मवाद की मौजूदगी। सिंगापुर, मालदीव और हांगकांग की जानिब से भारतीय मसालाजात पर पाबंदी। भारतीय मेवे, ड्राई फ्रूट और दीगर खाने पीने की अशिया भी आलमी सतह पर गैर मयारी करार। भारत की फार्मास्यूटिकल कंपनियां भी गैर मयारी अद्वियात की वजह से आलमी सतह पर बदनाम। शोहदाए पाकिस्तान को सलाम। निडर सिपाही नायक ज़फ़र इकबाल ने वतन अजीज़ की खातिर शहादत को गले लगाया। 12 दिसंबर 2023 को लकी मरवत में दहशत गर्दों के खिलाफ लड़ते हुए जाम में शहादत नोश किया।
ظفر اقبال کی شہادت پر ہمیں فخر ہے، ملک کے لیے اپنی جان قربان کی اہل خانہ۔ اور ڈبلن میں دوسرا T20 پاکستان کی آئرلینڈ کے خلاف 7 وکٹوں سے کامیابی، 3 میچز کی سیریز 1-1 سے برابر۔ آئرلینڈ کے 7 وکٹوں پر 193 رنز، پاکستان نے ہدف 3 وکٹوں پر حاصل کر لیا۔ محمد رضوان کے ناٹ آؤٹ 75 اور فخر زمان کے 78 رنز۔ سیریز پی ٹی وی سپورٹس ایچ ڈی پر براہ راست۔ Desperation that was, but bowls it into. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز اور دن 12 بجے کے خبرنامے کے ساتھ میں ہوں عظمیٰ چوہدری اور میں ہوں ایاز اسلم۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، خبروں کی تفصیل شامل کریں گے اس بریک کے بعد، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ Relation with Saudi Arabia have no other parallel in this globe. We are partners in progress and prosperity. Any head of state elected in Pakistan, his first visit has to be Saudi Arabia. My very dear brother Mohammed bin Salman are very serious and sincere to enhance these relations with Pakistan. ویلکم بیک۔ بلیٹن کے آغاز میں اہم خبر آپ کو دیتے ہیں کہ وزیراعظم محمد شہباز شریف کا ہے کہنا کہ حکومت ملک میں غذائی تحفظ کو یقینی بنانے کے حوالے سے ہر ممکن کوشش کر رہی ہے، کسانوں کی ترقی و خوشحالی کے لیے بھرپور اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ ملک میں گندم کی طلب و رسد اور وفاقی حکومت کی خریداری کے پروگرام کے حوالے سے اسلام آباد میں اعلیٰ سطح اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ گندم کی خریداری کا عمل صاف اور شفاف بنانے کے حوالے سے ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جائے۔ وزیر اعظم نے استفسار کیا کہ گندم کی خریداری کے عمل کے لیے موبائل اپلیکیشن تیار کیوں نہ کروائی گئی۔ وزیر اعظم نے گندم خریداری کے عمل میں ٹیکنالوجی کے استعمال کے حوالے سے ہدایات پر عمل نہ کرنے اور اس حوالے سے غفلت برتنے پر پاسکو کے مینیجنگ ڈائریکٹر اور جنرل مینیجر پروکیورمنٹ کو معطل کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے پاسکو کے سٹاک کا تھرڈ پارٹی آڈٹ کروانے کی بھی ہدایت کی۔ وزیر اعظم نے مزید ہدایت کی کہ کسان کے معاشی تحفظ کے لیے اجناس کی انشورنس یقینی بنائی جائے۔ انہوں نے پاسکو کو 4 لاکھ میٹرک ٹن اضافی گندم کی شفاف اور مؤثر طریقے سے خریداری کی بھی ہدایت کی۔ وزیر اعظم نے پاسکو کے سٹاک کا تھرڈ پارٹی آڈٹ کروانے کی بھی ہدایت کی۔ وزیر اعظم نے تنبیہ کی کہ کسان کا نقصان کسی بھی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ اچھی کارکردگی دکھانے والے پاسکو مراکز اور افسران کا انتخاب کیا جائے گا اور ان کی حکومتی سطح پر پذیرائی کی جائے گی۔ اور نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار چین کے دورے پر بیجنگ پہنچ گئے ہیں، جہاں وہ 5ویں پاک چین وزرائے خارجہ اسٹریٹجک ڈائیلاگ میں شرکت کریں گے۔ دفتر خارجہ کے مطابق نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کا بیجنگ پہنچنے پر ڈائریکٹر جنرل سفیر وانگ فوکونگ اور چین میں پاکستان کے سفیر خلیل ہاشمی نے استقبال کیا۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار چینی وزیر خارجہ وانگ ہی کے ساتھ 5ویں پاک چین وزرائے خارجہ اسٹریٹجک ڈائیلاگ کی مشترکہ صدارت کریں گے، جس میں پاک چین تعلقات کے تمام پہلوؤں کا احاطہ کیا جائے گا۔ نائب وزیر اعظم چینی رہنماؤں اور اعلیٰ حکام اور ممتاز کاروباری اداروں کے سربراہان سے بھی ملاقاتیں کریں گے۔ یہاں پر ایک اور اہم خبر آپ کو دیتے ہیں کہ پاکستان اور بین الاقوامی مالیاتی فنڈز کے درمیان مذاکرات شروع ہو گئے ہیں۔ اس حوالے سے وزارت خزانہ میں پاکستان اور IMF حکام کے درمیان ملاقات ہوئی ہے۔ پاکستان بین الاقوامی مالیاتی فنڈ کے ساتھ ایک طویل مدتی اور ایک بڑے پروگرام کا خواہاں ہے۔ معاشی بحالی اور اقتصادی استحکام کے لیے IMF پروگرام ضروری ہے۔ حکومت 6 سے 8 ارب ڈالر تک کے بیل آؤٹ پیکج کی خواہاں ہے۔ پاکستان اور IMF کے درمیان یہ 24واں پروگرام ہے۔
اور کاروباری ہفتے کے پہلے روز پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان دیکھنے میں آ رہا ہے۔ 100 انڈیکس 580 سے زائد پوائنٹس کے اضافے کے بعد ملک کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ انڈیکس 73,671 پر ٹریڈ کر رہا ہے، جبکہ سٹاک مارکیٹ میں 10 کروڑ 95 لاکھ سے زائد شیئرز کا کاروبار ہو چکا ہے۔ شیئرز کی مالیت 4 ارب 24 کروڑ روپے سے زیادہ ہے، جبکہ 172 کمپنیز کے شیئرز کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے۔ وزیر تجارت جام کمال خان کہتے ہیں کہ حکومت تاجر برادری کے مسائل کے حل کے لیے کوشاں ہے، تاجر برادری کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے۔ کراچی میں نیوز کانفرنس کے دوران وفاقی وزیر تجارت جام کمال خان نے کہا کہ تاجر برادری کو درپیش چیلنجز کے حل کے لیے حکومت نے کمیٹی بنائی ہے، گیس اور ٹیرف سے متعلق تجاویز وزیر اعظم کو پیش کریں گے۔ کمیٹی کی سربراہی میں خود کر رہا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ وہ صنعت کاروں اور بزنس کمیونٹی سے بجٹ سے متعلق ملاقات کریں گے تاکہ علاقائی تجارت کو بہتر بنا سکیں۔ جام کمال نے کہا کہ پاکستان میں بیرونی سرمایہ کاروں کے لیے بہت سے مواقع موجود ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے آزاد جموں کشمیر کی صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے۔ سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ایکس پر اپنے بیان میں وزیر اعظم نے کہا کہ بدقسمتی سے افراتفری اور اختلاف کے حالات میں ہمیشہ کچھ افراد ایسے ہوتے ہیں جو سیاسی پوائنٹ سکور کرنے میں جلدی کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بحث، مباحثہ اور پرامن احتجاج جمہوریت کا حسن ہے، لیکن قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے اور سرکاری عملہ کو نقصان پہنچانے پر قطعاً کوئی رواداری نہیں ہونی چاہیے۔ محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ آزاد جموں کشمیر کے وزیر اعظم سے بات کی ہے اور آزاد جموں کشمیر میں مسلم لیگ نون کے تمام عہدیداروں کو ایکشن کمیٹی کے رہنماؤں سے بات کرنے کی ہدایت کی ہے۔ وزیر اعظم نے تمام جماعتوں پر زور دیا کہ وہ اپنے مطالبات کے حل کے لیے پرامن طریقہ کار کا سہارا لیں۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ بہترین کوششوں سے معاملہ جلد حل ہو جائے گا۔ اور صدر آصف علی زرداری کا ہے کہنا کہ آزاد جموں کشمیر کے مسائل بات چیت اور باہمی مشاورت سے حل ہونے چاہیے۔ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کے ارکان کے وفد سے گفتگو میں صدر مملکت نے کہا کہ تمام سٹیک ہولڈرز تحمل کا مظاہرہ کریں، سیاسی جماعتوں، ریاستی اداروں اور آزاد جموں کشمیر کے عوام کو ذمہ داری سے کام لینا چاہیے تاکہ دشمن عناصر حالات کا فائدہ نہ اٹھا سکیں۔ وفد نے صدر مملکت کو آزاد جموں کشمیر میں ہونے والے حالیہ افسوسناک واقعات سے بھی آگاہ کیا۔ صدر مملکت نے کہا کہ موجودہ صورتحال کا حل نکالنے کے لیے وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے بات کروں گا۔ انہوں نے کہا کہ صحت، تعلیم، سیاحت اور انفراسٹرکچر کی ترقی سمیت آزاد جموں کشمیر کے سماجی اقتصادی ترقی کو ترجیح دی جانی چاہیے۔ صدر مملکت نے حالیہ واقعات پر پولیس اہلکار کی افسوسناک ہلاکت پر تعزیت اور جھڑپوں میں زخمی ہونے والے تمام افراد کی جلد صحتیابی کی دعا کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی خصوصی ہدایت پر مسلم لیگ نون آزاد جموں کشمیر کا ہنگامی اجلاس وفاقی وزیر امور کشمیر انجینئر امیر مقام کی زیر صدارت اسلام آباد میں ہوا، جس میں آزاد کشمیر کی صورتحال پر غور کیا گیا۔ اجلاس میں اتفاق کیا گیا کہ مسائل مذاکرات کے ذریعے حل کرنے کے لیے ایکشن کمیٹی سے بات چیت کی جائے گی۔ اجلاس میں شہید ہونے والے ASI کے لیے فاتحہ خوانی اور زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا کی گئی۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے یہاں پر آپ کو بتاتے ہیں کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کو چیئرمین متحدہ قومی موومنٹ پاکستان منتخب ہونے پر مبارکباد دی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے بطور کنوینر متحدہ قومی موومنٹ پاکستان پارٹی میں ایک نئی روح پھونکی اور پارٹی نے قومی مفادات کی خاطر مشکل فیصلوں میں حکومت کا بھرپور ساتھ دیا۔ انہوں نے کہا کہ پر امید ہوں کہ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کی قیادت میں متحدہ قومی موومنٹ عوام کی حقیقی نمائندگی کرتے ہوئے ان کے مسائل کے حل کے لیے مزید متحرک ہوگی۔ اور پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں سپریم کورٹ نے ذوالفقار علی بھٹو کو غلط طور پر سزا دینے کے حوالے سے ایک تاریخی فیصلہ دیا جو شہید محترمہ بینظیر بھٹو اور پیپلز پارٹی کے کارکنوں کی طویل جدوجہد کا نتیجہ ہے۔ لاہور میں بھٹو ریفرنس اور تاریخ کے موضوع پر منعقدہ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی ایسی اصلاحات کرے گی کہ آئندہ کسی بے قصور کو سزا نہیں ہوگی۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ صدر آصف علی زرداری نے اپنی پہلی تقریر میں مفاہمت کا پیغام دیا تاکہ ملکی معیشت کو مل کر بھمر سے نکالا جا سکے۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی چارٹر آف ڈیموکریسی میں جو ہم نے جوڈیشل ریفارمز کے بارے میں طے کیا تھا، باقی چارٹر آف ڈیموکریسی کا 90% پاکستان پیپلز پارٹی نے 2013 تک عمل درآمد کی تھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ اب اتنا تاریخی فیصلہ آیا ہے کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی اس قسم کے جوڈیشل ریفارمز لے آنے کا کوشش ہم نہیں کرتے ہیں تو پھر ہم اپنا ذمہ داری پہ، اپنا فرض پہ ہم پورا طریقے سے نہیں اتر پا رہے ہیں۔ صدر زرداری نے ایک مفاہمت کا پیغام بھیجا۔ پاکستان کے ایسے سیاستدان ہیں جو اپنی ذاتی مفاد کے علاوہ
मुल्क के मफाद में दिलचस्पी नहीं लेते, उन्होंने सदर ज़रदारी का इस कदम को, इस पेशरफ के जवाब में गाली गलोच और शोर शराबा किया। सेमिनार से खिताब करते हुए साबिक वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने कहा कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो विजन दिया उस पर अमल करके पाकिस्तान को मुश्किलात के गर्दाब से निकाला जा सकता है। मारूफ कानूनदान चौधरी एतजाज़ अहसन और दूसरे मुकर्ररीन का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो के मुकदमे के हवाले से बड़ेपन का मुजाहरा किया है। SIFC के स्मगलिंग और टैक्स चोरी की रोकथाम के लिए मुख्तलिफ इकदामात। इन इकदामात का मकसद गैर कानूनी तजारती सरगर्मियों को रोकना, आमदनी में इजाफा, शफाफियत और सरमायाकारों के एतमाद में इजाफा करना है। एक्शन एंड काउंटरलेस ट्रेड अलायंस ने माली साल 2023-24 के आदाद-ओ-शुमार पर मबनी रिपोर्ट जारी कर दी है। सिविल सोसाइटी के 17 तंजीमों पर मुश्तमिल एक्ट एक निजी इदारा है जो मुल्क को दरपेश माशी चैलेंजेस से निपटने के लिए सरगर्म अमल है। एक्ट की रिपोर्ट के मुताबिक टैक्स की मद में पाकिस्तान को सालाना खरबों रुपए का नुकसान हो रहा है, जिसकी वजह स्मगलिंग, टैक्स चोरी, जालसाजी और गैर कानूनी तजारत है। इन चैलेंजेस से निपटने के लिए हुकूमत पाकिस्तान और SIFC ने स्मगलिंग और टैक्स चोरी की रोकथाम के लिए मुख्तलिफ इकदाम किए हैं। सीमेंट, तंबाकू, खाद और चीनी के स्मगलिंग को रोकने के लिए ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम लगाए गए हैं। ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम को दीगर सनतों में भी बतदरीज तनसीब करने का मंसूबा है ताकि उन्हें हुकूमती निगरानी में लाया जा सके। आवाम की सलामती और मुल्की मईशत की बहाली के लिए हुकूमत पाकिस्तान का एंटी स्मगलिंग क्रैकडाउन जारी है। आटा, चीनी, खाद और तेल जैसी अहम अशिया के स्मगलिंग के बायस आवाम को बदतरीन हालात का सामना करना पड़ता है। 18 अप्रैल तक 5 मई के दौरान मुल्क भर से 9.66 मैट्रिक टन चीनी, 74 सिगरेट के स्टॉक्स, 112 कपड़े के थान और भारी मिकदार में ईरानी तेल बरामद हुआ है। 1 सितंबर 2023 से लेकर अब तक मुल्क भर से 3036 मैट्रिक टन खाद, 262 मैट्रिक टन आटा, 34,000 मैट्रिक टन चीनी, 2,32,420 सिगरेट के स्टॉक्स, 2,45,811 कपड़े के थान और 5.857 मिलीलीटर ईरानी तेल बरामद हो चुका है। मुतालिका इदारे मुल्क को मुश्किल वक्त से निकालने के लिए स्मगलिंग के खिलाफ अपनी कार्रवाइयां जारी रखने के लिए पुरज़्म हैं। गजा में इसराइल की दहशतगर्दी जारी है। सेहूनी फौज की बमबारी और ज़मीनी हमलों में शहीद होने वालों की तादाद 35,000 से तजावज़ कर गई है। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान मज़ीद 63 अफराद शहीद और दर्जनों ज़ख्मी हो गए। 7 अक्टूबर से जारी सेहूनी दहशतगर्दी में मजमूई तौर पर 35,034 फ़लस्तीनी शहीद और 78,755 ज़ख्मी हो चुके हैं। इसराइली फोर्सेस ने मशरिक़ी गजा के बाद जबालिया, बैतुल्लाहिया और वस्ती गजा को भी खाली करने का हुक्म दिया है। यूरोपीय यूनियन ने भी मशरिक़ी रफ़ा में इसराइली इनख़ला के अहकामात की शदीद मज़म्मत की है। एक बयान में कहा गया है कि इस इक़दाम से लाखों फ़लस्तीनी एक बार फिर नकल मकानी पर मजबूर हो जाएंगे। इसराइली तैयारों ने जबालिया पनाह गज़ीन कैंप को एक बार फिर शदीद बमबारी का निशाना बनाया है, जिसमें मुतअद्दिद फ़लस्तीनी शहीद हो गए। सेहूनी तैयारों ने अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी इदारे उनरवा की एम्बुलेंसेस को भी निशाना बनाया है। वफा न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक जनूबी सरहदी शहर रफ़ा पर काबिज़ फ़ौज के हमले में बच्चों समेत 9 फ़लस्तीनी शहीद और कई ज़ख्मी हो गए। दीर अल बलाह में हमलों के दौरान 2 डॉक्टर समेत 9 जबकि गजा शहर में 10 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतरेस ने एक बार फिर गजा में फ़ौरी जंगबंदी और महसूर इलाक़े में इंसानी इमदाद की फराहमी बढ़ाने पर जोर दिया है। उन्होंने कुवैत में बैनुल अक़वामी डोनर्स कॉन्फ्रेंस से वीडियो लिंक के जरिए खिताब में इंसानी बुनियादों पर फ़ौरी जंगबंदी, यरगमालियों की गैर मशरूत रिहाई और इंसानी इमदाद की फराहमी बढ़ाने की दोबारा अपील की है। अक़वाम मुत्तहिदा में फ़लस्तीन की मुस्तक़िल रुकनियत पर दोबारा मुज़ाकरात शुरू करने से मुतालिक बिल मंजूर कर लिया गया। करारदाद के मुसव्वदे को 80 के करीब ममालिक ने पेश किया, जिससे अक़वाम मुत्तहिदा की 193 रुकनी जनरल असम्बली ने 143 वोटों के साथ मंजूर कर दिया। जनरल असम्बली में होने वाली राय दही में सलामती काउंसिल में फ़लस्तीन की रुकनियत पर दोबारा बातचीत शुरू करने और मुबस्सिर का दर्जा हासिल करने वाले फ़लस्तीन को कुछ इजाफी हुकूक देने के हवाले से करारदाद के मुसव्वदे की मंजूरी दी गई। अमरीका, अर्जेंटाइन, पापुआ न्यू गिनी और हंगरी समेत 9 ममालिक ने बिल की मुखालिफत की, जबकि 25 मुल्कों ने गैर जानिबदारी का मुजाहिरा किया।
قرارداد کے متن میں توجہ مبذول کرائی گئی کہ فلسطین اقوام متحدہ کی رکنیت کے لیے اس کے چارٹر کے معیار پر پورا اترتا ہے، اس لیے اسے تسلیم کیا جانا چاہیے۔ فلسطین نے 2011 میں اقوام متحدہ میں مکمل رکنیت کے لیے درخواست دی تھی۔ سلامتی کونسل میں مطلوبہ حمایت حاصل نہیں ہونے کی وجہ سے اسے 2012 میں مستقل مبصر کا درجہ دیا گیا تھا۔ بھارت میں لوک سبھا انتخابات کے چوتھے مرحلے میں آج 10 ریاستوں سمیت وفاق کے زیر انتظام علاقوں کی 96 سیٹوں کے لیے ووٹ ڈالے جا رہے ہیں۔ مقبوضہ جموں و کشمیر کی سری نگر کی لوک سبھا سیٹ پر بھی آج پولنگ ہو رہی ہے، تاہم حکمران جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی نے مقبوضہ کشمیر میں شکست کے خوف سے کوئی امیدوار کھڑا نہیں کیا۔ مودی حکومت نے اگست 2019 کو جموں و کشمیر کی خصوصی حیثیت منسوخ کر کے اسے وفاق کے زیر انتظام 2 علاقوں میں تقسیم کر دیا تھا۔ اس مسموم اقدام پر کشمیری عوام میں مودی حکومت اور بی جے پی کے خلاف سخت غم و غصہ پایا جاتا ہے۔ دفعہ 370 کی منسوخی کے بعد پہلی مرتبہ مقبوضہ کشمیر میں منعقد ہونے والے ڈھونگ انتخابات میں شکست کے خوف سے بی جے پی نے سری نگر کی لوک سبھا سیٹ سے کوئی امیدوار کھڑا نہیں کیا ہے۔ ادھر سری نگر میں انتخابی ڈھونگ رچانے کے لیے بھارتی حکومت نے قابض فورسز کی بڑی تعداد کو تعینات کیا ہے۔ مقبوضہ وادی میں اس مشق کا مقصد عالمی برادری کو جموں و کشمیر کی صورتحال کے بارے میں گمراہ کرنا ہے۔ مقبوضہ علاقے میں بڑی تعداد میں بھارتی فورسز کو تعینات کر کے مودی حکومت کشمیریوں کو خوف و دہشت کا نشانہ بنا کر ووٹ ڈالنے پر مجبور کر رہی ہے۔ اور بھارتی مسالوں میں کینسر پیدا کرنے والے مواد کی موجودگی کی وجہ سے عالمی سطح پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ کینسر کا باعث بننے والی ایتھلین ایکسائڈ نامی زہریلے کیمیکل کی موجودگی کی وجہ سے سنگاپور، مالدیپ اور ہانگ کانگ نے بھارتی مسالہ جات پر پابندی لگا دی ہے۔ حال ہی میں ہانگ کانگ فوڈ سیفٹی سینٹر نے بھی متعدد بھارتی مسالہ جات کمپنیز کو ایتھلین آکسائڈ کی موجودگی کی وجہ سے وارننگ دی تھی۔ گزشتہ 5 سال کے دوران یورپی یونین فوڈ سیکیورٹی اتھارٹی نے 500 سے زائد بھارتی مسالہ جات پر پابندی عائد کی ہے۔ صرف بھارتی مسالہ جات ہی نہیں بلکہ میوے، ڈرائی فروٹ اور کھانے پینے کی دیگر اشیاء کو بھی عالمی سطح پر غیر معیاری قرار دیا جا چکا ہے۔ بھارتی فارماسیوٹیکل کمپنیز بھی غیر معیاری ادویات کی وجہ سے عالمی سطح پر بدنام ہیں۔ رواں سال فروری میں بھارت کی جانب سے ازبکستان بھیجے گئے کھانسی کا سیرپ پینے سے 68 بچوں کی موت واقع ہو گئی تھی۔ تحقیقات کے مطابق کھانسی کے شربت میں ایتھلین گلائکول کی غیر معمولی مقدار پائی گئی تھی۔ بھارت اتنے مسائل سے دوچار ہونے کے باوجود مودی سرکار اپنے انتہا پسندانہ مذموم سیاسی مقاصد کی تکمیل میں مصروف ہے۔ جب پاکستان کے بارے میں کوئی منفی بات کرتا ہے تو میں ان کو ایک ہی جواب دیتا ہوں کہ میرے ساتھ میرے جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں وہاں پر چلو، میرے بچوں اور بچیوں کا جذبہ دیکھو۔ اس پاکستان کے جذبے کو کوئی ماند نہیں کر سکتا۔ آپ نوجوان جو ہیں، آپ لوگوں کے اوپر پاکستان کا مستقبل ہے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ شہباز شریف صاحب جب وزیر اعظم، جو اب وزیر اعظم پاکستان ہیں، جب وہ وزیر اعلیٰ پنجاب تھے تو انہوں نے ایک پروجیکٹ کا لانچ کیا تھا جس کا نام تھا کل کے قائد۔ 2008 کے اندر کل کے قائد کا مطلب یہ تھا کہ ہمارے بچے اور بچیاں، جن میں سے کچھ بچیاں اتنی اچھی سیٹیاں بھی بجا رہی ہیں یہاں پہ جن کی آواز آ رہی ہے، بات یہ ہے کہ آپ جس فیلڈ میں ہوں، چاہے تعلیم کی فیلڈ میں ہے، چاہے فنی تعلیم ہے، چاہے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ہے، چاہے آرٹ اینڈ لٹریچر ہے، چاہے سپورٹ ہے، آپ نے محنت کرنی ہے۔ قائد اعظم نے جو کہا تھا ایمان، اتحاد، تنظیم، اس کی جتنی آج ضرورت ہے اس سے پہلے پاکستان کو نہیں تھی۔ اس سے زیادہ آپ بچوں کے لیے، اپنا مستقبل بنانے کے لیے، اللہ کا فضل ہے، ہمیں یہ بھی اعزاز ہے کہ ہم نے خواتین کا شریعت کے مطابق وراثت میں اگر حق رکھوایا تو وہ شہباز شریف صاحب نے بینگ چیف منسٹر پنجاب رکھوایا۔ اگر خواتین کا کوٹا رکھوایا ملازمتوں کے اندر
تاکہ آپ بھی ملکی معیشت کی ترقی میں اپنا حصہ ڈال سکیں، تو وہ بھی شہباز شریف صاحب نے رکھوایا. اور جب وہ وزیر اعظم بنے تو جہاں پر آج پورا فوکس چند دن پہلے تعلیمی ایمرجنسی کا نفاذ کیا گیا، شہباز شریف صاحب نے ایک پلیج لی ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی بچہ اور بچی زیور تعلیم سے محروم نہیں رہے گا، کیونکہ پاکستان کی ترقی تعلیم کی ترقی کے اندر ہے. آپ کی ترقی تعلیم کے ساتھ وابستہ رہنے میں ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم لیپ ٹاپس بھی دیتے ہیں، ہم اسکالرشپس بھی دیتے ہیں، ہم آپ کے لیے مواقع پیدا کرتے ہیں، چاہے وہ انڈومنٹ فنڈ، جو ایجوکیشن انڈومنٹ فنڈ جو ایک منفرد پروجیکٹ شروع کیا گیا، اس کے ساتھ ساتھ ہم نے سپورٹس کے میدان میں، یہاں پہ چشتی صاحب بیٹھے ہیں جو کبڈی ٹیم کے کیپٹن ہیں، اور ان کی جو مسز جو اب ڈاکٹر ہو چکی ہیں، مجھ کو اچھی طرح یاد ہے کہ یوتھ فیسٹیول جو ہم نے شروع کیے تھے اس کے اندر چشتی صاحب جیسے ٹیلنٹ نکل کر آئے. آپ جیسی بیٹیاں جو ہیں وہ ہاکی ٹیم، پاکستان کی جو قومی ہاکی ٹیم بنی، وہ ساری کی ساری اس فیسٹیول سے نکلی. آج جو قومی ہاکی ٹیم کی ہم بات کر رہے ہیں، جس نے 13 سال بعد اذلان شاہ کپ کا فائنل کھیلا، 10 سال بعد کسی بھی میجر ہاکی ایونٹ کا فائنل کھیلا، یہ وہ لڑکے ہیں جن کے اندر زیادہ تعداد جونیئر ہاکی ٹیم سے نکلی. تو نوجوانوں کا مستقبل صرف ایک کام اگر ہو جائے کہ میرٹ کی بنیاد کے اوپر ہم اپنے نوجوان بچے اور بچیوں کو آگے آنے کا موقع دیں، تو آپ میں ٹیلنٹ اتنا موجود ہے کہ آپ اپنی صلاحیتوں کا لوہا پوری دنیا میں منواتے ہیں. تو آج حکومت پاکستان شہباز شریف صاحب کی سربراہی میں ہمارا ایک ہی ویژن ہے، آپ کو تعلیم کے میدان میں یکساں مواقع دینا، آپ کو فنی تعلیم کے میدان میں آگے بڑھنے کا موقع دینا، آپ کو کھیل کے میدان میں اپنی صلاحیتوں کو اجاگر کر کے آگے آنے کا موقع ملنا. جس طرح پرائم منسٹر ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام کے اندر یہ بچے اور بچیاں نکل رہے ہیں، ہماری آپ سے ایک کمٹمنٹ ہے کہ جو ٹیلنٹ نکلے گا اس کے اندر سے، اس کی ہم راؤنڈ دا ایئر ٹریننگز کرائیں گے، آپ کے کیمپس لگوائیں گے، آپ کو دنیا کے بہترین کوچز اور ٹرینرز دلوائیں گے. اور یہ ہمارا گول ہے، یہ پرائم منسٹر آف پاکستان شہباز شریف صاحب کا گول ہے کہ اگلے 2 سال دنیا کے کھیلوں کے میدان میں پاکستانی جھنڈا ہر جگہ لہراتا آپ کی محنت سے نظر آئے گا. میں جس طرح پہلے کہا کہ جو پاکستان کی مخالف قوتیں ہیں ان کو میں یہ ہمیشہ، اور میں چونکہ ایجوکیشن منسٹر بھی رہا، میں منسٹر سپورٹس بھی رہا، منسٹر یوتھ بھی رہا، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری یوتھ کو اگر ایک پلیٹ فارم دے دیا جائے، اگر ان کو میرٹ کی بنیاد پر آگے آنے کا موقع دے دیا جائے، تو پاکستان کی معیشت دنیا کی 10 بڑی معیشتوں میں سے ایک معیشت ہو سکتی ہے. پاکستان کے بچوں میں اتنا ٹیلنٹ ہے، اپنے ٹیلنٹ پر اعتبار کریں، ہارڈ ورک کریں، نیتیں صاف رکھیں، اپنے ساتھ کمیٹڈ رہیں. میں بچے اور بچیوں کو ایک ہی پیغام دیتا ہوں ہر جگہ پہ کہ آپ سب سے زیادہ اپنے آپ سے کمیٹڈ ہو جائیں. اگر آپ اپنے آپ سے کمیٹڈ نہیں ہوں گے تو آپ کسی کے ساتھ کمیٹڈ نہیں ہو سکتے، اور اگر آپ اپنی تعلیم پر توجہ نہیں دے سکتے تو پھر آپ کسی کا کچھ نہیں کر سکتے. شرارتیں اس عمر میں کرنا آپ کا رائٹ ہے، لیکن اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے شائستگی کے ساتھ ہلا گلا کرنا کوئی برائی نہیں ہے. لیکن تخریب کاری، انتشار
نہ صرف معاشرہ خراب کرتا ہے بلکہ بچوں کے مستقبل خراب کرتا ہے. تو میں یہاں پر آج پاکستان کے لیے ایک اور اچھی خبر ہے. جس طرح یہاں پر کہا گیا, یہاں پر ہمارے یوتھ کے نمائندے جو ہیں, میں ابھی دیکھا یہاں پہ فہد شہباز صاحب, حسن صاحب, رضوان صاحب, مہا, کس کس کا نام لوں, یہاں پہ ڈائریکٹر صاحبان بیٹھے ہیں, سٹیج کے اوپر وائس چانسلر صاحبان بیٹھے ہیں. تو یہ آج ہم سب کس لیے ہیں کہ ہم سب مل کر پاکستان کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں. ہم سب اگر آپ لوگ اپنے اپنے مستقبل کے بارے میں فکر مند ہو جائیں گے تو آپ کا مستقبل بنے گا. جب آپ کا مستقبل بنے گا تو پاکستان کا مستقبل آٹومیٹکلی بنے گا. چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد خان تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ نوجوان ملک کا سرمایہ ہے, نوجوانوں کو آگے بڑھنے کے لیے مواقع فراہم کر رہے ہیں, تعلیم کے فروغ کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو ابھی آگاہ کریں کہ مقبوضہ جموں کشمیر کے ضلع پونچھ میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائیاں مسلسل 9ویں روز بھی جاری رہیں. بھارتی فوج, پیراملٹری فورسز اور پولیس کی مشترکہ ٹیمیں جنگلوں سمیت مختلف علاقوں میں کارروائیاں کر رہی ہیں. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق یہ کارروائیاں 4 مئی کو ضلع پونچھ کے علاقے ششی دھر میں بھارتی فضائیہ کی گاڑیوں پر حملے کے بعد شروع کی گئی تھی. فوجیوں نے کارروائیوں کے دوران درجنوں نوجوانوں کو گرفتار کر لیا ہے. بھارتی فوجیوں نے شوپیاں اور بانڈی پورہ کے اضلاع میں چھاپوں کے دوران مزید 3 نوجوانوں کو گرفتار کیا ہے. گزشتہ روز ماں کے عالمی دن کے موقع پر کشمیری مائیں اپنے گمشدہ بیٹوں کی منتظر ہیں, جنہیں بھارتی فوجیوں نے مقبوضہ جموں کشمیر میں جاری ریاستی دہشت گردی کے دوران گرفتار کر کے لاپتہ کر دیا ہے. KMS کی طرف سے جاری کی گئی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارتی فورسز کے ہاتھوں 1989 سے لے کر آج تک 22,974 خواتین بیوہ ہو چکی ہیں, 11,263 کی بے حرمتی کی گئی. فوجیوں نے تقریباً 8,000 کشمیریوں کو دوران حراست لاپتہ کیا ہے اور اکثر لاپتہ افراد کی مائیں آج بھی ان کی واپسی کے منتظر ہیں. کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر میں جاری ایک بیان میں اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کے عالمی اداروں سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ بھارت اور مقبوضہ جموں کشمیر کی جیلوں میں بند کشمیری سیاسی نظر بندوں کی رہائی کے لیے مداخلت کرے. بیان میں بھارتی جیلوں میں کشمیری نظر بندوں کے ساتھ روا رکھے جانے والے غیر انسانی سلوک پر تشویش کا اظہار کیا گیا. نیشنل کانفرنس اور پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی سمیت علاقائی جماعتوں کے رہنماؤں نے سری نگر میں انتخابات سے قبل اپنے کارکنوں کو ہراساں اور گرفتار کیے جانے پر تشویش کا اظہار کیا ہے. انہوں نے پارٹی کے گرفتار کارکنوں کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ مودی کی زیر قیادت بھارتی حکومت انتخابات میں دھاندلی کی کوشش کر رہی ہے. اور یہاں پر بلیٹن میں ایک بار پھر سے شامل کرتے ہیں اہم قومی خبریں. گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری سے معروف اسکالر پروفیسر ڈاکٹر احمد رفیق اختر نے کراچی میں ملاقات کی. ملاقات میں نوجوانوں کی تربیت, ان مثبت سرگرمیوں کے فروغ کی ضرورت اہمیت, گورنر سندھ کے فلاحی منصوبوں, IT کورسز اور باہمی دلچسپی کے دوسرے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. گورنر سندھ نے کہا کہ سماجی و معاشرتی موضوعات اور قرآن اور سائنس کے تعلق پر ان کے لیکچرز نہایت اہمیت کے حامل اور معلومات سے بھرپور ہے. کامران خان ٹیسوری نے کہا کہ نوجوانوں کو پیروں پر کھڑا کرنے کے لیے IT کورسز کا آغاز کیا ہے جس کے شاندار نتائج آنا شروع ہو گئے ہیں. پروفیسر ڈاکٹر احمد رفیق اختر نے کہا کہ وہ گورنر سندھ کے تمام فلاحی اقدامات کے معترف ہیں, خصوصاً IT کورسز نوجوانوں کے لیے گیم چینجر ثابت ہوں گے. سندھ کے سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کہتے ہیں کہ عوام کے لیے انقلابی اقدامات کر رہے ہیں. پیپلز پارٹی نے ملک کی بہتری کے لیے تاریخی کام کیے. حیدرآباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ صحافیوں کے مسائل کے حل کے لیے پرعزم ہے. پیپلز پارٹی نے ہمیشہ تحمل اور برداشت کا مظاہرہ کیا ہے, مثبت تنقید کا ہمیشہ خیر مقدم کیا ہے. صوبے میں سیلاب زدگان کی بحالی کے لیے کام جاری ہے. پاک فوج کی جانب سے ضلع محمد کے قبائلی نوجوانوں میں آرٹس اور کلچر کے حوالے سے آگاہی مہم منعقد کی گئی. 7 روزہ فوٹوگرافی مقابلے میں ضلع میمند اور لاہور کے نامور تعلیمی اداروں کے طلباء نے حصہ لیا. مقابلے میں شامل طلباء نے ضلع میمند کے مختلف علاقوں میں قدرتی خوبصورتی کو اپنے کیمروں میں محفوظ کیا. طلباء نے علاقے میں موجود قدرتی وسائل اور علاقائی تہذیب و تمدن کو بھی اجاگر کیا. مقابلے کے اختتام پر خصوصی تقریب میں پوزیشنز لینے والے طلباء میں انعامات تقسیم کیے گئے. پاک فوج نے لڑکیوں کی تعلیم کے حوالے سے پشاور کے قریب درہ موسیٰ میں اسکول کا افتتاح کر دیا ہے. پاک فوج نے لڑکیوں کی تعلیم کے لیے پشاور کے قریب درہ موسیٰ میں اسکول کا افتتاح کر دیا. اسکول کا افتتاح پاک فوج کا علم ٹولہ دپارہ کی کامیابی کا منہ بولتا ثبوت ہے. منصوبے سے اب علاقے کی بچیاں بنیادی تعلیم کے حصول سے مستفید ہو سکیں گی. پاک فوج نوجوانوں اور خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے کئی سکلز ڈیولپمنٹ پروگرامز پر بھی کام کر رہی ہے.
काफ़ी तादाद में नौजवान और ख़वातीन इन प्रोग्राम से मुस्तफ़ीद भी हो चुके हैं। पाक फ़ौज ने इलाके के लोगों को सेहत की बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए डिस्पेंसरी का भी इफ्तिताह किया। बच्चियों के स्कूल और डिस्पेंसरी के इफ्तिताह पर इलाका मकीनों ने पाक फ़ौज का शुक्रिया अदा किया। और शोहदाए पाकिस्तान को सलाम। सिपाही नाइक ज़फ़र इकबाल ने वतन अजीज़ की खातिर शहादत को गले लगाया। उन्होंने 12 दिसंबर 2023 को लकी मरवत में दहशत गर्दों के खिलाफ लड़ते हुए जाम शहादत नोश किया। नाइक ज़फ़र इकबाल शहीद के अहले खाना का कहना है कि ज़फ़र इकबाल की शहादत पर हमें फ़ख्र है, उसने मुल्क के लिए अपनी जान कुर्बान की। मेरा भाई शहीद हो गया सी। बहुत अच्छा मेरा भाई सी, बहुत इखलास सी उन्हें साडे नाल, बड़ा प्यार सी। जदों आंदा सी बहुत प्यार नाल, बहुत अच्छे अखलाक नाल साडे कोल रहना। लकी मरवत ड्यूटी कर रहा सी जी, ऑपरेशन के दौरान उन्होंने गोली लग गई तो शहीद हो गए। ज़फ़र का सबके साथ ही बहुत ही अच्छा अखलाक था। जब छुट्टी आते थे तो सारा वक्त अपने बच्चों के साथ स्पेंड करते थे, अपने बच्चों के लेके रोज़ाना, ये नहीं रोज़ाना कहीं ना कहीं लेके जाते थे। कभी बच्चों को तैयार करके पार्क में भी ले जाते थे, चिड़ियाघर भी ले जाते थे। ईद पे जब आते थे तो अपने घर ही गुजारते थे, कहीं नहीं जाते थे। बहुत शौक था फौज में, बट मैं शहीद हूँ। सुबह का टाइम था तो मेरे देवर घर ही थे, ये गए हैं भाई, तो पता चला घर आके मुझे आवाज़ दी है। मैं आई हूँ तो अपनी वालदा साहब ये गले लग के रोने लग गया कि तो मैं शहीद हो गया। अल्लाह ताला मेरे बच्चों को नेक बनाए। अगर इनकी भी जान की ज़रूरत पड़ी तो इंशाल्लाह मैं वतन के साथ हूँ, अपने वतन के साथ हूँ। लेकिन मेरी यही ख्वाहिश है अगर मेरा बेटा फौजी बने, मुझे उससे ज़्यादा वो फ़ख्र की बात कोई नहीं है। हम दोनों जुड़वा भाई थे और साथ बचपन में हम खेलते थे, बहुत अच्छे थे वो उसके बाद पढ़ के चले गए हैं आर्मी में। माशाल्लाह उनका रवैया बहुत अच्छा था। मेरे बड़े भाई थे तो बहुत ही अच्छे थे वो। उसके बाद वो कभी भी घर आते थे, घर सबसे बहुत अच्छे सलूक से रहते थे। वो पाक फौज के लिए करते थे क्योंकि इसमें जो अपना शहीद होता है तो वो बहुत अच्छा रहता है। पहले हम जाते थे इकट्ठे भाई साहब नमाज ईद की पढ़ने, अब वो आगे ईद आएगी वो साथ नहीं होंगे, हमको बहुत ज़्यादा कमी महसूस होएगी भाई की। हमको इस बात का बहुत फख्र है, हमारा भाई शहीद हुआ। पाकिस्तान पाक फौज जिंदाबाद। पंजाब हुकूमत ने रोटी की कीमत में कमी कर दी है, जिसके बाद शेखुपुरा में रोटी 15 रुपये और नान 20 रुपये में फरोख्त हो रहा है। इसी हवाले से मजीद बता रहे हैं आमिर हमीद अपनी इस रिपोर्ट में। पंजाब भर में 20 किलो आटे की कीमत में कमी के बाद पंजाब हुकूमत ने रोटी की कीमत में 5 रुपये की कमी कर दी है। पंजाब हुकूमत की तरफ से 100 ग्राम रोटी की कीमत 15 रुपये और 120 ग्राम नान की कीमत 20 रुपये मुकर्रर की गई है, जिसके बाद जिला शेखपुरा में रोटी 20 की बजाय 15 रुपये में और नान 20 रुपये में फरोख्त हो रहा है। रोटी और नान की कीमत में कमी की वजह से आम आदमी का जो किचन का बजट है उसमें नुमाया कमी वाक़या हुई है। यकीनन इस मामले में हुकूमत पंजाब जो है वो शुक्रिया की मुस्तहिक है। रोटी सस्ती हुई है तो होर भी हर चीज़ महंगाई है। ते अल्लाह दा शुक्र है जे एक खाने दो ते खान, हर एक दे बच्चे जेडे ने भुखे ना रहन, हर एक दे रज के खान। आहो ते उन्हां दा शुक्रिया अदा कर रहे हैं जिन्हां ने साडे मरियम नवाज ने जिन्हें साडे वास्ते चलो सारियां वास्ते कीता, बेहतर कीता। जनाब असी जी रोटी है ना 15 रुपये की हो गई है, तो गौरमेंट का बड़ा शुक्रिया अदा करने जिथे असी 2 खाने हुण 3 खान लग पे हैं। गवर्नमेंट की बड़ी मेहरबानी है। जिला भर में 100 ग्राम से कम वजन और ज्यादा कीमत पर रोटी फरोख्त करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। रोटी की मुकर्ररा कीमत पर फराहमी को यकीनी बनाने के लिए 43 प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स फील्ड में मौजूद हैं, जिन्होंने 110 तंदूर मालकान और होटल में जाकर रोटी और नान के वजन को चेक किया है। 62 खिलाफ वर्जियों पर 1,51,000 रुपए के जुर्माने किए गए हैं, जबकि 2 अशखास को गिरफ्तार कर लिया है।
पंजाब हुकूमत की तरफ से रोटी की कीमत में कमी के इस फैसले से गरीब अवाम को हकीकी मायनों में रिलीफ मिला है। आमिर हमीद, PTV न्यूज़, शेखुपुरा। मदीना तैयबा के मगरिब में वाक़ जामे मस्जिद किबलतैन तहवील किबला के हवाले से अपना एक मुनफरिद और तारीखी मकाम रखती है। हिजरत मदीना के दूसरे साल नबी मुकर्रम आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दौरान नमाज अल्लाह की जानिब से अपना रुख अनवर बैतुल मुक़द्दस से मक्का मुकर्रमा की तरफ मोड़ने का हुक्म दिया गया। मज़ीद तफसील बता रहे हैं रिजवान आरिफ। जी, इस वक्त मैं मस्जिद किबलतैन मदीना मुनव्वरा में मौजूद हूँ और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की जानिब से दौरान नमाज इस मस्जिद में अपना किबला रुख तब्दील करने का हुक्म हुआ था। इस मस्जिद का नाम भी इसी निस्बत से मस्जिद किबलतैन है और जो ज़ायरीन मुसलमान ज़ायरीन हैं, जो उम्रा ज़ायरीन हैं, इसके अलावा जो आज़मीन हज हैं, वो इस मस्जिद में आते हैं और 2 नफल नमाज भी जो है वो अदा करते हैं। इस मस्जिद की अगर जगह की बात की जाए तो यहाँ पर तकरीबन 2000 से ज़ायद नमाजी एक वक्त में जो है वो नमाज अदा कर सकते हैं। ये मस्जिद अपनी असल हालत में मौजूद नहीं है। इस मस्जिद की दोबारा जो तामीर की गई थी वो 1987 में की गई थी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दौरान नमाज जो मुसलमानों का पहला किबला था मस्जिद अल अक्सा, उसकी जानिब से अपना रुख तब्दील करने का हुक्म हुआ था और उसके बाद से अब मुसलमानों का जो किबला है वो मस्जिद अल हराम मक्का मुकर्रमा है। जी। और नौशहरा में जायकेदार मीठे आड़ू के बागात तैयार हो गए हैं। ये आड़ू जायके और मिठास में अपनी मिसाल आप हैं। इसी हवाले से दिखाते हैं आपको तहसीनुल इब्रार की ये रिपोर्ट। वैसे तो नौशहरा में कई अकसाम के फल काश किए जाते हैं, मगर इनमें से एक आड़ू भी है जो जायका और मिठास में अपना मिसाल आप है। आड़ू न सिर्फ खाया जाता है बल्कि आड़ू से मुख्तलिफ किस्म के जूस भी तैयार करते हैं। ये आड़ू जो है ना, ये खुराक में भी अच्छा है और इसका जायका भी अच्छा है। इसका जूस जो है बहुत अच्छा जूस है इसका। ये खाली पेशावर में हम नहीं बेचता, सऊदी अरब वगैरह बाहर मुल्कों में भी ये हम बेचता है। एक तरफ आड़ू के बाद तैयार है तो दूसरी तरफ किसान परेशान दिखाई दे रहे हैं। किसानों का कहना है कि बारिश और जल्लाबारी की वजह से फलों को काफी नुकसान हुआ है। ये हमारे आड़ू के बाग है। ये हमारे इलाके में इस 2 किस्म के आड़ू होता है, एक अलीग्रेन होता है और एक वो प्रोडाचीन होता है। ये इस इलाके का बहुत मशहूर आड़ू होता है, लेकिन इस दफा जल्लाबारी की वजह से उसको बहुत नुकसान हुआ है। आड़ू को पैक करके न सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा बल्कि पंजाब सिंध में भी भेजा जाता है। कराची में चीन के काउंसिल जनरल योंग युनडोंग का कहना है कि शरपसंद अनासर की कार्रवाइयों से पाक चीन दोस्ती मुतासर नहीं होगी। वो कराची में डॉक्टर जुनैद अहमद की किताब चाइना लीड्स की तकरीब रहनुमाई से खिताब कर रहे थे। मोहम्मद जुबैरुद्दीन की रिपोर्ट। तकरीब से खिताब में चीनी कौंसिल जनरल योंग यांगडोंग ने कहा कि चीन दुनिया की बड़ी मईशत बन चुका है, जबकि इसके विजन में पूरे खित्ते की तरक्की शामिल है। उन्होंने कहा कि इन्हीं वजूहात की बिना पर तरक्की के दुश्मन अनासिर पाक चीन दोस्ती में दरारें डालना चाहते हैं, ताहम CPEC पाकिस्तान और चीन दोनों के लिए मुश्तरका तौर पर निहायत अहम और तरक्की का जीना है। China, Pakistan and are very close friends. We are always a strategic cooperative partnership we attach importance to the relations with Pakistan. किताब के मुसन्निफ डॉक्टर जुनैद अहमद ने बताया कि चीन ने अपनी तवील तरीन तारीख में कभी भी किसी मुल्क पर हमला नहीं किया, जबकि हमला आवरों से दिफा में कभी भी पीछे नहीं रहा। बेसिकली एक रिसर्चर हूँ, जब मैंने रिसर्च किया तो देखा ये तो सब दे आर लिटिल स्मॉल कंट्रीज, इनकी तो कोई हैसियत नहीं है। जैसे मैंने आपको स्टील का ही बताया कि स्टील वो चाइना 1100 मिलियन टन, नंबर 2 इज इंडिया विद 100 मिलियन टन। कहाँ 11 कहाँ 1। दीगर मुकर्रिरीन ने मुसन्निफ की काविशों को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि चीन की तरजीहात में अक़वाम आलम में अमन व हम आहंगी शामिल है, जबकि चीन की मुख्तलिफ शोबों में तरक्की हमारे लिए भी काबिल तक़लीद होनी चाहिए। आप CPEC से इतना फ़ायदा उठा सकते हैं कि हम कहाँ के कहाँ पहुँच जाएँ। बहुत सारे एवेन्यूज हैं, ट्रांसशिपमेंट हब बना सकते हैं, हम इनलैंड वाटरवेज को डेवलप कर सकते हैं। तकरीब में बड़ी तादाद में मुख्तलिफ सनतकार, स्कॉलर्स, तलबा व तालिबात, गैर मुल्की सिफारतकार शरीक हुए और चाइना लीड्स की रहनुमाई को अहम करार दिया। मोहम्मद जुबैरुद्दीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। लोक वर्सा इस्लामाबाद में सिंध का सकाफती शो मुनक्किद हुआ, जिसमें फनकारों ने लोकगीत पेश किए। इसी हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं समीउल्लाह। लोक विरसा के ओपन एयर थिएटर में हुकूमत सिंध के शोबा सकाफत और लोक विरसा के ताउन से म्यूजिकल शो हुआ, जिसमें सिंध के गुलकारों ने अपनी मुनफरिद आवाज में लोक गीत पेश किए।
आलमी शोहरत याफ्ता गुलकार सनम मारवी और मांझी फकीर की परफॉर्मेंसेस से शायकीन खूब महसूस हुए। खाली सिंधी लोग नहीं आए, सब यहाँ आए हुए, तो ये हमें अच्छा लगता है। बहुत इमोशंस थे, फीलिंग्स थी, तो बहुत मजा आया। अरेंजमेंट बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा डिसिप्लिन था। शुरका ने सिंधी सकाफत की नुमाइंदगी करते हुए सिंधी टोपी, अजरक और सकाफती लिबास से तन किए। लोक फनकारों ने सिंध की सकाफत को भरपूर अंदाज में उजागर किया। समीउल्ला, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। रिपोर्ट आपने देखी, कुछ बात करते हैं आलाते मौसीकी की। आलाते मौसीकी में सतार का शुमार दुनिया के कदीम आलात में होता है। इसकी तारीख के बारे में जानेंगे सिद्रा फातिमा की रिपोर्ट में। सितार की नाजुक, सीधी और महीन तार से निकलती ये दिल फरेब आवाज़ें जब खामोशी को चीरती हुई कानों में पड़ती हैं तो रूह के तार छेड़ देती हैं। ये साज अमीर खुसरो का इजाद करता है। मुगल दौर से लेकर अहद हाजिर तक इस साज को कई बाकमाल फनकार मिले, लेकिन दौर जदीद में ये साज और इसके तार मांद पड़ते चले गए। इतनी बड़ी आबादी में कुल 100 लोग होंगे जिनको शौक होएगा सितार का, और बजाने वाले होंगे 10-12 और बनाने वाला एक। सितार की तारों से फूटते सुरों पर गौर करें तो ऐसा मालूम होता है कि ये साज अपने साथ रवा किए जाने वाले सलूक की दास्तानी रंजो अलम सुना रहा हो। सिद्रा फातिमा, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। इंडोनेशिया में आतिशफशां से सैलाब टकराने और ठंडे लावे के बहने से कम 41 अफराद हलाक और 17 लापता हो गए। मगरबी सूबे स्मार्ट्रा के 2 अजला में शदीद बारिश के बायस सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई, जो सबसे ज़्यादा फाल आतिशफशां की बड़ी चट्टानों माउंट मेरापी से जा टकराया। डिजास्टर एजेंसी के तर्जुमान का कहना है कि कई इलाकों में ज़मीन पर बड़ी बड़ी चट्टानें और लकड़ियां बिखरी पड़ी हैं। रेस्क्यू एहलकार, पुलिस, फौजी जवान और रज़ाकार इमदादी कार्रवाइयों में हिस्सा ले रहे हैं। उनका कहना था कि मुख्तलिफ हादसात में 18 अफराद जख्मी भी हो चुके हैं, जबकि लापता अफराद की तलाश जारी है। लावे से मुख्तलिफ इलाकों में कई मसाजिद और अवामी मकामात को भी शदीद नुकसान पहुंचा है। लावा फटने से कई इलाकों का आपस में ज़मीनी राब्ता मुनक़ता हो गया है। ठंडा लावा राख, रेत और कंकर की सूरत में आतिशफशां से निकलकर बह जाता है, जो बाज़ औक़ात बारिश और सैलाब के जरिए दूर दूर तक फैल जाता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेदर अपडेट के साथ मैं हूं कासिम अली। महकमा मौसमियात का कहना है कि रवा हफ्ता मुल्क भर में गर्मी की शिद्दत में इजाफा होगा, जबकि गिलगित बल्तिस्तान में मतला जुज़वी अब्र आलूद रहने के साथ साथ चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का भी इम्कान है। मज़ीद तफसील देखिए वक़ार हैदर की इस रिपोर्ट में। पीर के रोज मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा, तहम गिलगित बल्तिस्तान में चंद मकामात पर तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है, जबकि पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बादस दोपहर गर्द आलूद हवाएं और जकड़ चलने का इम्कान है। महकमा मौसमियात का कहना है कि रवा हफ्ते गर्मी की शिद्दत में इजाफा होगा। आइंदा चंद रोज के दौरान भी मुल्क के ज़्यादातर हिस्सों में मौसम खुश्क और गर्म भी रहेगा। खासतौर पर मुल्क के मैदानी इलाके, जिसमें पंजाब के मैदानी इलाके हैं, सिंध के मैदानी इलाके हैं, इन तमाम इलाकों में दर्जा हरारत, खासतौर पर दिन के दर्जा हरारत जो बढ़ने की तवक्को है। खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, बलूचिस्तान में रवा हफ्ते मौसम खुश्क और गर्म रहेगा। आवाम को चाहिए कि खुद को तेज धूप की हिद्दत से महफूज रखने की कोशिश करें। धूप में कोशिश करें कि कम से कम निकलें। अगर निकलने की ज़रूरत भी हो तो अपने आप को हाइड्रेटेड रखें, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएँ और अपने सर वगैरह को ढांप के निकलें। गंदम की काश वाले इलाकों में तेज हवाएं और झक्कड़ चलने का भी इम्कान है। महकमा मौसमियात ने किसानों को हिदायत की है कि गंदम की कटाई और गेहाई को जल्द अज जल्द मुकम्मल करें और कटाई की गई फसल को ढांप कर रखें। जिन इलाकों में कटाई मुकम्मल हो चुकी है, खेत को खरीफ की फसल की काश्त के लिए तैयार करें ताकि जमीन में मौजूद नमी से खातिर खा फायदा उठाया जा सके। वकार हैदर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, रुख करेंगे शहर कायद कराची का, जहां आज भी गर्मी का जोर है। महकमा मौसमियात के मुताबिक दर्जा हरारत 37 डिग्री तक पहुंचने का इम्कान जाहिर किया गया है। शहर कायद का मौसम आज भी गर्म और मरतूब रहेगा और दर्जा हरारत 29 डिग्री सेंटीग्रेड है। शहर में 9 से 11 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। हवा में नमी का तनासुब 78% है, जिसके बायस गर्मी ज़्यादा महसूस की जा रही है।
नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की बात करेंगे, जिसकी तफसील कुछ ऐसे है। बात करेंगे तुरबत की। यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 45 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। दादू में भी 45, जैकबाबाद और खैरपुर 44, जबकि लसबेला में भी ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 44 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। नाज़रीन, मौसम की सूरत हाल आप जान चुके हैं। मौसम की खबरों से इतना ही। अहम खबर से आपको आगाह करें। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने समाजी राब्तों की वेबसाइट एक्स पर अपने पैगाम में कहा है कि वफाकी हुकूमत ने हसास और खुफिया मालूमात की गैर मजाज तशहीर, खास तौर पर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर खुफिया दस्तावेजात की खुले आम नुमाइश का सख्त नोटिस लिया है। इस तरह की मालूमात का फैलाव पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक और इक्तिसादी मफादात को जख्म पहुंचाने के अलावा इसके दोस्त और बिरादर ममालिक के साथ ताल्लुकात को भी शदीद नुकसान पहुंचा सकता है। इसी तनाजुर में वफाकी हुकूमत ने यह फैसला किया है कि उन तमाम अफराद के खिलाफ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 2023 के तहत मुकदमात दर्ज किए जाएंगे जो खुफिया मालूमात या दस्तावेजात की अफशा करने या फैलाने में बिलवास्ता या बिलावास्ता मुलव्विस पाए जाएंगे और इस जुर्म की सजा 2 साल कैद और जुर्माने की सूरत में भुगतना होगी। मजीद इसी हवाले से डिटेल्स लेंगे अपने नुमाइंदे इमरान मनसब खान से। जी इमरान मनसब, वज़ीर दिफा का बयान सामने आया है, इसकी डिटेल से हमें आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने समाजी राब्तों की वेबसाइट एक्स पर अपने पैगाम में ये वाज़ेह तौर पर कहा है कि वफाकी हुकूमत ने हसास और खुफिया मालूमात की जो गैर मजाज तशहीर हो रही है और ख़ास तौर पर हम देखते हैं कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर जब ऐसे खुफिया दस्तावेज जिन पर सीक्रेट लिखा होता है और उनकी खुलेआम नुमाइश होती है, इसका सख्ती से नोटिस लिया है। और अपने पैगाम में उनका ये कहना था कि इस तरह की मालूमात का फैलाव पाकिस्तान के जो तस्वीराती और इक़्तिसादी मफादात हैं उनको ज़िक्र पहुंचाने के अलावा जो दोस्त और ब्रदर ममालिक के साथ जो ताल्लुकात उनको शदीद नुकसान पहुंचने का अंदेशा है। और इसी तनाज़ुर में वफाकी हुकूमत ने यह फैसला कर लिया है कि इन तमाम अफराद के खिलाफ जो कि सोशल मीडिया के ऊपर जो इस तरह के गैर ज़रूरी तौर पर ये फैला रहे हैं मालूमात को, उनके खिलाफ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 2023 के तहत मुकदमा दर्ज करने का फैसला किया गया है। और जो खुफिया मालूमात या दस्तावेजात फैलाने में बिलवास्ता या बिलवास्ता मुलव्विस पाए जाएंगे, उनको उनकी जुर्म की सजा जो है वो 2 साल कैद और जुर्माने की सूरत में भुगतना होगी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया इमरान मनसब, आप हमें अपडेट कर रहे थे। और अभी आपको लिए चलते हैं खेलों के मैदान में।